together. Radio Manu 91, where it's always better. Where it's always better. Yo, सुबह का सूरज या शाम का रंग, we bring you joy हर जुबान का धन. Community की बात हम हैं आपके साथ, let's spread the love, चलो मिल के साथ. Tune in, turn up, दिल से बात करो. Radio Manu 92 FM के साथ चलो. Every voice counts, हर लम्हा यहाँ. चलो बात करके देखते हैं, let's all shine on. Yo, let's all go. सेहत की बात और dreams to share. Radio Manu 92 FM, we're always there. From unity to joy, we bring the light. Every word, every tune makes everything right. Listen up, it's time to unite. Radio Manu 92 FM, shining bright. Dill se suno, we love and care. Chalo baat karke dekhte hain, let's take it there. So come along for the ride. Radio Manu 92 FM, we're by your side. चलो बात करके देखते हैं. Your voice, your guide. This is Radio Manu 90.0 FM. चलो बात करके देखते हैं. ये है रेडियो मानू 90.0 FM. पेश है मीट द ऑथर. दोस्तों, मीट द ऑथर प्रोग्राम में आपका इस्तकबाल है. मैं साबिर अली सिवानी. हमारे सामने हैं प्रोफेसर सैयद मोहम्मद अजीजुद्दीन हुसैन हमदानी साहब, जो एजाज़ी प्रोफेसर हैं सेंटर फॉर उर्दू कल्चरल स्टडीज़ में. आज गुफ्तगू करेंगे उनकी किताब तालीम और फ़िरक़ा वाराना हम आहंगी में सूफिया दक्कन की खिदमत. डॉक्टर अजीजुद्दीन साहब, आपका इस प्रोग्राम में इस्तकबाल है. सबसे पहला सवाल आपसे ये है, आप अपना मुख्तसर तारुफ कराते हुए अपने तदरीसी और इल्मी खिदमत और अपनी किताबों का मुख्तसरन तारुफ पेश करें. साहब, मैंने रिसर्च 74 से शुरू किया जी, और 76 में जी मैंने पढ़ाना शुरू किया जी जामिया में. जी, जामिया मिल्लिया इस्लामिया नई दिल्ली. जी, और अब तक मेरी तकरीबन 35 किताबें माशाअल्लाह और 285 आर्टिकल्स जी जी हो चुके हैं. लिहाजा पूरा मैंने टाइम जी और पूरी एनर्जी जी इसी इल्मी काम में लगाई. जी इसमें मुख्तलिफ मौज़ूआत, कुछ तारीख़, जी कुछ सक़ाफ़त जी और कुछ मज़हब, जी इस्लाम, तसव्वुफ़, जी इन तमाम मौज़ूआत पर मैंने काम किया. जी और ये जो किताब है, ये भी उसी सेमिनार के मज़ामीन का जी कलेक्शन है. ये आखिरी एडिटेड बुक है. जी. मेरा दूसरा सवाल आपसे ये है कि ये सूफिया दक्कन की खिदमत और तालीम और फ़िरक़ा वाराना हम आहंगी में उनका जो कंट्रीब्यूशन है, इस सिलसिले में आपको सेमिनार कराने की ज़रूरत क्यों महसूस हुई? आखिर आपने ये क्या सोच कर किया? असल में जब मैं दिल्ली में था जी तो नॉर्थ के जो सूफिया थे जी उन पर काफ़ी काम किया, सेमिनार भी कराए. जी तो और जब मैं यहाँ आया जी तो इंडियन काउंसिल ऑफ हिस्टोरिकल रिसर्च ने जी मुझे सीनियर एकेडमिक फेलोशिप दिया जी सूफीज़ ऑफ इंडिया के ऊपर. जी. तो यहाँ आके मुझे सूफिया दक्कन के मलफूज़ात जी और तज़किरों को पढ़ने का मौका मिला. तो मुझे ये लगा कि यहाँ के जो सूफिया थे इन्होंने लर्निंग के सिलसिले में, प्रमोशन ऑफ लर्निंग के सिलसिले में जी नॉर्थ के सूफिया के मुकाबले में ज़्यादा काम किया. अच्छा. और उन्होंने न सिर्फ ये कि अपने इस तालीमी मिशन को जी मेल मेंबर्स तक महदूद रखा, बल्कि उन्होंने
इसमें फीमेल को भी शामिल किया। अच्छा, उन्हें खवातीन को भी खवातीन इसमें को भी शामिल किया, किया। जो नॉर्थ में ये रिवायत नहीं थी। हाँ। जी इन्होंने उनकी गाइडेंस के लिए जी। किताबें तक लिखी। अच्छा जी। और 3 केसेस ऐसे हैं जिसमें उन्होंने औरतों को खिलाफत भी दी, सज्जादा नशीन भी बनाया। अच्छा तो हमको ये लगा कि इन्होंने तो ये था। जी फिर कम्युनल हारमोनी के लिए भी जी सूफिया दक्कन का बड़ा कारनामा है। जी। नॉर्थ का भी है, लेकिन इन्होंने बड़े लेवल पे किया, जी क्योंकि इन्होंने अरबी और फारसी के बजाय दक्कनी को अपनाया, जी। और दक्कनी को अपना के ये अवाम के करीब पहुंच गए। हाँ, फिर ये इसी से मिलता जुलता मेरा यही सवाल है कि ये सूफिया जो अरबी फ़ारसी उर्दू के आलिम थे, इन्होंने अपनी ज़बान जिसमें महारत थी इन्होंने आके मकामी ज़बान सीखी और मकामी ज़बान में ही अपनी तालीमात को फ़रोग़ देने का फ़ैसला क्यों किया? और इसलिए किया कि देखिए अरबी है जी अरबी का अगर आप एनालिसिस करें जी। तो ये कामयाब नहीं हुई अपने मिशन में। अच्छा अरबी महदूद रही जी और महदूद है, जी यानी मुसलमान भी अरबी से वाकिफ़ नहीं है। जी एक बहुत ही कम सेक्शन है जो अरबी से वाकिफ़ है। जी। फारसी का ओरिजिन थोड़ा बड़ा है, लेकिन वो भी महदूद रही। जी सूफिया ने ये सोचा कि हम लोकल लैंग्वेजेस को पढ़ेंगे, समझेंगे और उसमें काम करेंगे और उसी में बात करेंगे। जी तो ये पंजाब गए तो पंजाबी सीखी, जी गुजरात गए तो गुजराती सीखी, बंगाल गए तो बंगाली सीखी, दक्कन आए तो इन्होंने दक्कनी सीखी। इसलिए कि जो बात आप अपनी मादरी ज़बान में अच्छे तरीके से समझ सकते हैं, वो दूसरे की ज़बान में आप न समझ सकते, न आप समझा सकते, जी और न वो दिल की गहराइयों तक जी पहुँचेगी। जी। तो सूफिया साइकोलॉजिस्ट भी थे, नफ्सियात के माहिर थे, जी कि इनकी ज़बान में बात करो तो इनके ज़्यादा समझ में आएगी। जी इसलिए उन्होंने दक्कनी को अपनाया, उसमें लिखा भी और बोला भी और उसमें शायरी भी की, अशार भी कहे, ताकि उसके ज़रिए वो अपने पैगाम को एक लार्जर कम्युनिटी तक पहुंचा सके। जी। अजीज साहब, इसी से एक और सवाल ये पैदा होता है कि ये ख़वातीन का क्या रोल रहा, मतलब सूफिया ने ख़वातीन की तालीम में क्या अहम रोल अदा, मतलब उनको किस तरीके से प्रमोट किया कि वो तालीम की तरफ आएँ? उनकी भी जो खिदमत रही, जो ज़बानों पे उनकी गिरफ्त थी, उसके अलावा मकामी ज़बान पे, तो जैसे आम आदमी के लिए तो इन्होंने किया, मगर उसमें ख़वातीन का कुछ ये रोल रहा कि जो ख़वातीन ने भी उससे इस्तेफ़ादा किया हो, कोई ऐसी मिसाल है? देखिए, इस्लाम ने चाहे कुरान हो या हदीस हो, दोनों को बराबर का दर्जा दिया और इल्म हासिल करना सबके लिए फ़र्ज। लेकिन जब से हमारे यहाँ किंगशिप आई, किंगशिप ने तालीम के हक़ को मुस्लिम औरतों से ले लिया जी, उन्हें नाखांदा रखा। सूफिया की जो लड़ाई थी वो इस हेरिडिटी किंगशिप के ख़िलाफ़ थी और जिसकी सफरर सबसे बड़ी औरतें थी। लिहाजा इन्होंने उनको तालीम दी, इसलिए कि बच्चे की जो तरबियत है जी वो बाप की गोद में नहीं होती, वो माँ की गोद में होती है। तो अगर माँ पढ़ी लिखी है तो बच्चे को वो तालीम देगी। तो सूफिया ने कहा कि इनको हम तालीम देंगे ताकि जो औलादें इनसे पैदा होंगी वो भी फिर तालीम की तरफ राग़िब होंगी। उसके लिए उन्होंने चक्की नामा, चरखा नामा, तंबीउन निसा, तोहफ़तुन निसा, ये सारी चीज़ें लिखी ताकि इसको पढ़ें और उनकी समझ बेहतर हो सके। अब वक्त हो चला है एक वक्फे का, मिलते हैं छोटे से वक्फे के बाद। You are listening to Meet the Author, Radio Manu 90.0 FM's book review show. सुनते रहिए रेडियो मानो 90.0 FM। चलो बात करके देखते हैं।
یہ ہے ریڈیو مانو 90.0 FM. آئیے اب سنتے ہیں دا مائنڈفل منٹ. A quote by Ayn Rand: "The question isn't who is going to let me, it's who is going to stop me." اچھا سماج جسم کے مانند ہے. سماج میں جو دکھی حصہ ہے اس کی طرف سب کو دھیان دینا چاہیے. مہاتما گاندھی. رام پرتاپ ترپاٹھی کہتے ہیں متروں کا اپہاس کرنا ان کے پاون پریم کو کھنڈت کرنا ہے. متروں کا اپہاس کرنا ان کے پاون پریم کو کھنڈت کرنا ہے. This is Radio Manu 90.0 FM. You were listening to the Mindful Minute. آپ سن رہے ہیں ریڈیو مانو 90.0 FM. چلو بات کر کے دیکھتے ہیں. You are listening to Meet the Author, Radio Manu 90.0 FM's book review show. بریک کے بعد آپ کا خیر مقدم ہے. ہم بات کر رہے ہیں پروفیسر سید محمد عزیز الدین صاحب سے. ان کی کتاب تعلیم اور فرقہ وارانہ ہم آہنگی کے فروغ میں صوفیہ دکن کی خدمات. صوفیہ دکن کی خدمات پہ جب سیمینار آپ نے کرایا، جو کتاب اس کے بعد شائع ہوئی، تو کتاب کے اشاعت میں تھوڑی بہت مشکلیں ہوئی ہوں گی، کیونکہ مضامین وغیرہ کلیکٹ کرنا، جمع کرنا، پھر آپ کو اس میں انگریزی کے مضامین بھی ہیں، اردو کے مضامین بھی ہیں، سب کو آپ نے جمع کیا. کتنی محنت آپ کو لگی یہ ترتیب دینے میں، کتاب کو اشاعت کے مرحلے سے گزارنے میں، کیونکہ یہ ایک اہم دستاویزی کتاب ہے دکن کے صوفیاء کرام کے بارے میں. اس پہ تھوڑی روشنی ڈالی. دیکھیے، ہم نے آئیڈینٹیفائی کیا اسکالرس کو جی کہ جو تصوف پہ آلریڈی کام کر چکے ہیں، مقالات لکھے یا کسی نے کتابیں لکھی، جی جی ان کو ہم نے آئیڈینٹیفائی کیا جی اور ان سے درخواست کی جی کہ بھئی ہم یہ سیمینار کر رہے ہیں، اور تقریباً 8-10 مہینے کا ہم نے انہیں ٹائم دیا جی تاکہ وہ اچھے طریقے سے سورسز کی لائٹ میں جی اپنے مضامین لکھیں. ہم ان کے شکر گزار ہیں جی کہ انہوں نے بڑی محنت کے ساتھ یہ مضامین لکھے جی جو بعد میں اس شکل میں شائع ہوئے. اور یہ والیوم جو ہے جی وہ آنے والے دنوں میں جی جو جنریشن ہے طلباء اور دانشوروں کی، ان کا گائیڈنس کرتا رہے گا. تو بڑا اہمیت کا حامل ہے یہ والیوم. یہ تصوف سے اور صوفیاء کرام سے مطلب متعلق ایک بہت اہم سوال یہ بنتا ہے کہ بنسبت شمالی ہند کے جنوبی ہند میں ملفوظات پہ کام کم ہوا ہے. ملفوظات جو صوفیاء کے اقوال، ان کے جو تعلیمات جو اپنے مرشدین کو دیا کرتے تھے، جن کے زبانی جو ان کی گفتگو ہوا کرتی تھی، ملفوظات، تو جنوبی ہند میں ملفوظات پہ بہت زیادہ کام نہیں ہوا. یعنی ان بزرگان دین کے ملفوظات جمع نہیں ہوئے اور شائع نہیں ہوئے. اس کی وجہ کیا ہو سکتی ہے؟ اس پہ کچھ روشنی ڈالیے. اصل میں دیکھیے، اس کی وجہ وہی ہے کہ لوگ کے اندر وہ سمجھ نہیں تھی جی کہ وہ ملفوظات پہ کام کرتے. جی میں ایک مثال دوں آپ کو، پروفیسر محمد حبیب کی. جی انہوں نے شیخ فرید الدین گنج شکر کے ملفوظات کا جو کلیکشن ہے، راحت القلوب، جی جی ایک مینuscript پڑھا اور انہوں نے کہا کہ یہ تو غلط ہے اور یہ فکٹیشس ہے، اور اس پہ آرٹیکل لکھ دیا. اچھا. پھر ہم نے 11 مینuscript کا مطالعہ کیا اور پھر ہم نے آرٹیکل لکھا کہ نہیں، غلط نہیں ہے، صحیح ہے. تو ملفوظات پہ کام کرنے کے لیے
بہت وقت چاہیے اور اس کے لیے کچھ خاص تعلیمات مطلب سمجھ علم اور سمجھ بھی زبان چاہیے. اردو زبان کے علاوہ ان کی زبان بھی آنی سمجھ چاہیے. بھی جی اور تصوف کی بیک گراؤنڈ. جی تب کوئی شخص جو ہے وہ ملفوظات پہ کام کر سکتا ہے. ہر شخص ملفوظات پہ کام نہیں کر سکتا. جی اور یہی وجہ مجھے لگتی ہے کہ لوگوں کا رجحان ملفوظات کی ایڈیٹنگ وغیرہ کی طرف نہیں رہا. تب بھی نہیں رہا, آج بھی نہیں رہا. آج بھی وہ مینuscript فارم میں جو اورینٹل لائبریریز ہیں مینuscript سیکشن ہے اس میں رکھا ہوا ہے. خواجہ برہان الدین غریب کے ملفوظات کو ان کے حماد کاشانی اور دوسرے صاحب نے مل کے جمع کر کے شائع کیا ہے. اس کے علاوہ ایک دو مثالیں ملتی ہیں ملفوظات کی. باقی یہ ملفوظات کے بارے میں دکن میں زیادہ مطلب سورسز دستاویزات یا کتابیں نہیں ہیں. میں نے بھی بہت تلاش کرنے کی کوشش کی مگر اس میں مایوسی آتا ہی. تو مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ اس وقت کام اس پہ ہونا چاہیے اور کن لوگوں کو اس طرف توجہ دینی چاہیے. یہاں پہ اگر کوئی کرنا چاہے کون سی ادارے یا لوگوں کو اس طرف توجہ دینی چاہیے کیونکہ یہ اہم سورسز ہیں ان کی تعلیمات کے. آنا چاہیے یہ سب چیزیں منظر عام پہ آنی چاہیے. تو کیا کوشش ہونی چاہیے اس سلسلے میں؟ اس میں جیسے ریسرچ ہو رہی ہے جی PhD تھیسس ہے, جی ہسٹری والے, فارسی والے, اردو والے ان ملفوظات کو سلیکٹ کریں اور پھر ریسرچ اسکالر سے کام کریں. اچھا اور جو پروفیسرس ہیں, جو اسسٹنٹ پروفیسرس ہیں, جو اس لینگویج کو جانتے ہیں جی یا تاریخ کے جو لوگ جانتے ہیں وہ اس میدان میں آئیں, کام کریں. جی اب میں سمجھتا ہوں اس موضوع پہ یہ پہلا سیمینار ہوا ہے ڈکن. جی اس سے پہلے ہم کو تو کوئی ایسی کتاب ملی نہیں جی کہ جس میں صوفیہ کے اس آسپیکٹ کو ہائی لائٹ کیا گیا ہو. جی جی اور عام طور پہ دیکھا جائے کہ جو ریسرچ کے جو موضوعات آج کل یونیورسٹیز وغیرہ میں ہیں تصوف پہ کام ایک دم نہیں ہو رہا. بہت کم ہے. وجہ اس کی کیا ہو سکتی ہے؟ میں نے تصوف کو کیوں نہیں اس مطلب موضوع تحقیق بنایا جا رہا ہے؟ اس کی بھی کچھ وجہیں ہو سکتی ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ جتنا سورس میٹیریل ہے وہ ایک لینگویج میں ہے. جی اب جو ریسرچ کرنے والا ہے اگر اس کو وہ لینگویج آتی ہے تو وہ ریسرچ کر سکے گا. جی وہ لینگویج ہی اب جیسے ہسٹری ہے, بہت سے کرونیکلز کا انگریزی ٹرانسلیشن ہو گیا تو ہسٹری میں جو زیادہ تر ریسرچ ہو رہی ہے وہ انگریزی ٹرانسلیشن کی وجہ سے ہو رہی ہے. جی اگر ٹرانسلیشن نہ یہ سلطنت پیریڈ پہ اتنا کام نہیں ہو رہا, مغل پیریڈ پہ ہو رہا جی جی کیونکہ وہ زیادہ تراجم ہو گئے. تو اس طریقے سے یہ جو پرابلم ہے لینگویج کی, ہمارے ہاں وہ ٹریننگ نہیں ہے جو ویسٹرن یونیورسٹیز میں ہے کہ جب کسی اسکالرس کو کوئی ٹاپک دیتے ہیں تو جس میں بھی اس کے سورسز ہیں جی اس کو اسے سمجھنا, اس کو پوری طریقے سے عبور حاصل کرنا جی سب سے پہلا اسٹیپ وہ ہوتا ہے. جی ہمارے ہاں وہ چیز نہیں ہے, اس کا فقدان ہے. یعنی ہمارے یہاں وہ سب جی. وہ سورسز بھی نہیں ہیں ہاں اور دلچسپی بھی نہیں ہے اور وہ مطلب اساتذہ بھی نہیں چاہتے ہیں کہ اس طرح کے موضوعات کو انتخاب کیا جائے. بالکل. مگر یہ تصوف میں کیا آج کے زمانے میں اس کا ریلیونس کس حد تک ہے؟ اس تصوف کی موجودہ حد میں کیا اہمیت ہے؟ کیا اس کو اپنایا جا سکتا ہے یا اس میں کیوں نہیں لوگ اس کو قریب جا رہے ہیں, یا اس سے ہمارے ادب میں ابھی ضرورت ہے کہ نہیں ہے اس پہ کام کرنے کی؟ ابھی کیوں ایسا ہے کہ اس طرف بے رغبتی ہے تصوف کی طرف؟ دیکھیے تصوف کی سب سے اچھی چیز یہ ہے کہ یہ عشق میں یقین رکھتا ہے. جی عشق میں. جی اور عشق جو ہے وہ یونیورسل چیز ہے. جی کسی مذہب میں جنونیت بھی کسی چاہیے. مذہب میں جی یہ آڑے نہیں آتا. جی عشق جو ہے جی تو یہ تو اتنا ریلیونٹ ہے کہ چاہے وہ ہندو ہو, مسلمان ہو, کرسچن ہو, عشق تو عشق ہے. جی تو یہ مذہب عشق ہے تصوف کا. جی اور یہ لوگوں کو برابری کا درجہ دیتا ہے. یہ مذاہب میں کوئی بھید بھاؤ نہیں رکھتا, یہ انسانوں میں کوئی فرق نہیں سمجھتا. جی تو اس کا ریلیونس تو آج آنے والے زمانے میں اور ماضی میں بھی بہت ہمیشہ رہا ہے اور رہے گا. جی لہذا
क्योंकि हमको नॉलेज नहीं है इसलिए हम तसव्वुफ से दूर हो गए और हम परेशान रहते हैं कि कौन सा रास्ता ढूंढें जो हम कम्युनलिज्म को कम करें जी। तो अगर हम इस मज़हब इश्क को फॉलो करेंगे। मिलते हैं एक छोटे से वक्फे के बाद, गुफ्तगू का सिलसिला मुख्तसर से वक्फे के बाद भी जारी रहेगा। आप सुन रहे हैं मीट द ऑथर, रेडियो मानू 90.0 FM का बुक रिव्यू शो। Keep listening to Radio Manu 90.0 FM. चलो बात करके देखते हैं। Let's listen to अर्ज किया है। आदाब सामीन, मैं हूं आसिक कमर। आज के इस प्रोग्राम अर्ज़ किया है में हम बात करेंगे नई नस्ल के दिलों में घर करने वाले अजीम उर्दू शायर जॉन एलिया की। ये मुझे चैन क्यों नहीं पड़ता, ये मुझे चैन क्यों नहीं पड़ता, एक ही शख्स था जहान में क्या। जॉन एलिया उर्दू के एक अजीम शायर जिनका असल नाम सैयद हुसैन जॉन असगर है, जिनकी पैदाइश 14 दिसंबर 1931 में यूपी के अमरोहा में हुई। उनका शुमार आज के दौर के सबसे ज़्यादा पढ़े जाने वाले शायरों में होता है। जॉन न सिर्फ हिंदुस्तान बल्कि दूसरे ममालिक में भी अदब के साथ पढ़े और जाने जाते हैं। जॉन को उर्दू, फ़ारसी, अरबी, अंग्रेज़ी, संस्कृत और इब्रानी जैसी ज़ुबानों में अबूर हासिल था। नया एक रिश्ता पैदा क्यों करें हम, नया एक रिश्ता पैदा क्यों करें हम, बिछड़ना है तो झगड़ा क्यों करें हम, खामोशी से अदा हो रस्म दूरी, खामोशी से अदा हो रस्म दूरी, कोई हंगामा बरपा क्यों करें हम। 1990 में उनका पहला मजमुआ शायद शाये हुआ और दूसरा मजमुआ यानी उनके इंतकाल के बाद मंजर आम पर आया। उनकी शायरी जज्बाती और नफसानी कैफियत पर मबनी होती थी। वो कैफियत को एहसास की शिद्दत के साथ सामीन तक पहुंचाते थे। शर्म, दहशत, झिझक, परेशानी, शर्म, दहशत, झिझक, परेशानी, नाज से काम क्यों नहीं लेती आप, वो जी मगर ये सब क्या है, आप, वो जी मगर ये सब क्या है, तुम मेरा नाम क्यों नहीं लेती। जॉन एलिया 8 नवंबर 2002 को पाकिस्तान की सरजमीन में इस दुनिया को अलविदा कह गए। मैं भी बहुत अजीब हूँ, इतना अजीब हूँ कि बस, मैं भी बहुत अजीब हूँ, इतना अजीब हूँ कि बस, ख़ुद को तबाह कर लिया और मलाल भी नहीं। सामीन, आप सुन रहे थे अर्ज़ किया है। अब मिलते हैं आपसे अगले किसी शायर की कहानी के साथ। तब तक के लिए अलविदा। आप सुन रहे थे अर्ज किया है। You are listening to Radio Manu 90.0 FM. चलो बात करके देखते हैं। आप सुन रहे हैं मीट द ऑथर, रेडियो मानू 90.0 FM का बुक रिव्यू शो। वक्फे के बाद आपका खैर मकदम है। मेरे सामने है प्रोफेसर सैयद अजीजुद्दीन साहब। गुफ्तगू का सिलसिला जारी करते हुए सवाल हमारा एक ये बनता है कि दक्कन के सूफिया में ख्वाजा बंदा नवाज गैसू दराज की बड़ी अहमियत रही है। इन्होंने एक वहदतुल वजूदी नज़रिए को जो अब्दुर्रहमान जामी और हमारे इब्ने अरबी ने वो मतलब बहुत प्रमोट किया और उनके बहुत ज़्यादा मुतक़िदीन और उनके फॉलोअर्स रहे। बाद में इन्होंने इन दोनों के नज़रियात को रद्द करने की कोशिश की या रद्द किया, उसके दलाइल भी पेश किए। आखिर ये वजह क्या थी वहदतुल वजूद
کے نظریے کو انہوں نے وہ مانا تو ضرور، لیکن وحدت الشہود کو بھی انہوں نے بہت ضروری سمجھا، جبکہ یہ لوگ وحدت الوجود کے قائل تھے، ابن عربی اور مولانا عبد الرحمن جامی وغیرہ۔ وحدت الشہودی جو نظریہ ہے ان کا کس طرح کا رہا خواجہ بندہ نواز؟ دیکھیے وحدت الوجود جو ہے جی وہ بہت ہی سینسیٹیو کانسیپٹ ہے، جی سینسیٹیو جی، کانسیپٹ، حساس۔ ہاں، اور اس کو ہینڈلنگ جو ہے وہ بہت مشکل ہے، جی ہینڈلنگ، جی جی اس کی ہینڈلنگ جو ہے، اور اسی کو خواجہ بندہ نواز نے کوشچن کیا ہے جی کہ یہ تو اگر کسی نے مس ہینڈل کیا تو گڑبڑ ہو جائے گی، لہٰذا انہوں نے اس کو پورے طریقے سے ڈس ایگری تو نہیں کیا، اس کو ایک اس طریقے سے پیش کیا تاکہ کوئی گڑبڑ نہ ہو سکے، عقائد میں کوئی پرابلم نہ آ سکے، یہ صرف ان نہیں، کا مگر انہوں نے بڑی شدت کے ساتھ ان دونوں کے جو نظریات ہیں نا وحدت الوجود کے، بہت رد کرنے کی کوشش کی، اور بہت سے جو جملے ان کے ہیں جو انہوں نے کچھ بیان کیے اپنی زبان میں، فارسی میں بھی ہیں، تو نفحات الانس میں جیسا انہوں نے رحمان جامی نے وہ جو ذکر کے لواح جامی، ایک ہر لواح جامی جو اسی طرح تصوف کی گفتگو پہ ہے عبد الرحمین کی، مگر انہوں نے جو رد کرنے کی کوشش کی، کیا یہ اپنے مقصد میں کامیاب ہو پائے یا ان کے اس سے وحدت الشہود کے نظریے کو مقبولیت ملی کیا؟ نہیں، کامیاب نہیں رہے، جی کیونکہ چشتی نظریہ جو ہے وحدت الوجود کا جی وہ پورے ہندوستان میں چھایا رہا، اچھا پورے ہندوستان میں جی جی ایک آدمی کے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، جی اور ان کے بعد خود دکن میں ہی جی وحدت الوجود کا نظریہ فروغ پاتا خوب ان کے رہا، ان کے فالوورز نے بھی، ان کے فالوورز میں بھی آیا، جی اور اس لیے کہ وہ اتنا ڈیپ روٹڈ تھا جی کہ اس کو اپروٹ کرنا ذرا سا مشکل کام تھا، جی جی اور ہر ایک کے بس کی بات نہیں تھی، جی ہر ایک آدمی وہ اس کی تشریح نہیں کر سکتا، جی ٹھیک ہے ان میں ایک صلاحیت تھی، انہوں نے یہ کام کیا، جی لیکن دیر پار نہیں ثابت ہوا۔ اچھا، ان سے پہلے بھی کچھ لوگوں نے اس کی طرف کوشش کی تھی، لیکن اتنی شدت نہیں تھی ان کے بزرگان میں جتنی شدت خواجہ بندہ نواز گیسو دراز نے دکھائی اس سلسلے میں، اور اس سلسلے میں خلیق احمد نظامی کی تاریخ مشائخ چشت میں بھی اچھی خاصی بحث ملتی ہے، انہوں نے بھی کچھ آپ ان کے بارے میں کچھ تاریخ مشائخ چشت میں جن موضوعات کو خلیق احمد نظامی نے بحث کی ہے، تو آپ کی نظر سے وہ کتاب گزری ہے، ظاہر سی بات ہے، تو انہوں نے کیا کیا پہلوؤں پہ زیادہ روشنی ڈالی ہے؟ اس میں کوئی خاص اس میں ہے نہیں، جو بیسک نظریات ہیں جی جی چشتی صوفیہ کے، جی انہی کو انہوں نے بیان کیا ہے اردو زبان میں، جی تاکہ اردو طبقہ جو لوگ ہے سمجھ سکتے ہیں، وہ سمجھ سکے، جی اس لیے کہ ملفوظات کو سمجھنا جی ایسا مشکل کام ہے، جی جس طریقے کے جملے، جس طریقے کی عبارتیں ملفوظات میں، اس کو نظامی صاحب نے جی ٹرانسمٹ کرنے کے لیے جی عوام کو اردو لینگویج میں اس کو کر دیا تاکہ عام طریقے سے سمجھ سکیں اور کنفیوز نہ ہو، کنفیوز نہ ہو۔ جی عزیز صاحب، صوفیہ دکن کی خدمات جو آپ کی ہے، اس میں دکن کے ان دو چار اور کن کن صوفیہ کرام کے بارے میں مطلب گفتگو ہوئی ہے؟ یہ جیسے ان کے علاوہ یہ کتاب میں جیسے برہان الدین غریب ہیں اور خواجہ بندہ نواز ہیں، حیدرآباد سے لوگ ہیں، تو ان صوفیہ کرام کی جو خدمات رہی ہیں فرقہ وارانہ ہم آہنگی میں، ان میں اہم ترین آپ کی نظر میں کون سا صوفی رہا ہوگا جو دکن میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ان کی زیادہ خدمات رہی ہیں فرقہ وارانہ ہم آہنگی کو فروغ دینے میں اور تعلیم کو کی ترویج میں؟ مطلب کوئی آپ کی نظر میں کچھ ہوگا کہ اس میں کوئی بھی 1 اور 2 کا سوال نہیں ہے، جی ان کا تو بنیادی سمجھ جو تھی جی وہ فرقہ وارانہ ہم آہنگی تھی، اور اسی وجہ سے میں دیکھتا ہوں کہ نقشبندی صوفیہ یہاں کامیاب نہیں رہے جی جتنے وہ نارتھ میں کامیاب رہے، جی یہاں نہیں رہے، کیونکہ یہاں ہر جو صوفی ہے، چاہے وہ جنیدی ہو یا چشتی ہو یا کسی اور سہروردی ہو، کسی بھی سلسلے کا، فرقہ وارانہ ہم آہنگی اس کے ایجنڈے کا حصہ تھا،
क्योंकि इससे उन्होंने कंप्रोमाइज़ नहीं किया और इसीलिए दक्कन में नक्शबंदी कॉन्सेप्ट जो है या नहीं पा सकता। उस तरीके की जो तहरीकें या नहीं पैदा हो सकी जो नॉर्थ में पैदा हुई। जी, तो दक्कन में चिश्तिया सिलसिला और जैसे ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती वगैरह से शुरू, मतलब वहाँ के बाद से या दूसरे और जो सूफिया हैं बंदा नवाज वगैरह जितने भी सूफिया हैं, तो चिश्ती सिलसिले को इन लोगों ने क्यों ज़्यादा अपनाया? मतलब इसकी वजह क्या थी कि चिश्ती सिलसिले को यहाँ फ़रोग़ ज़्यादा मिला? इस चिश्ती सिलसिले की मतलब क्या बुनियादी तालीमात थी कि ज़्यादा ये फ़रोग़ पाया? हाँ, इसलिए फ़रोग़ पाया कि एक तो वहदतुल वजूद है जी कॉन्सेप्ट जो बहुत पॉपुलर हुआ जी इंडियन मासेस में। जी, इंडियन हर मासेस चीज़ में अल्लाह का जलवा है, हाँ, मतलब हाँ, वही है जी। तो इसलिए और दूसरे इनके यहाँ बराबरी का कॉन्सेप्ट है, एवरीवन इज इक्वल, कोई फ़र्क नहीं है चिश्ती सिलसिला। और जहाँ आपने ख्वाजा बंदा नवाज की बात की, वहदतुल वजूद की, आप देखिए अर्ली चिश्ती सूफिया जो हैं वो ग्रांट्स नहीं ले रहे। अच्छा, इन्होंने एक और फ़र्क इनके यहाँ आया, इन्होंने लैंड ग्रांट्स ली। अच्छा, लैंड ग्रांट्स ली जी, तो न सिर्फ वहदतुल वजूद से ही इन्होंने डिसएग्री नहीं किया, बल्कि चिश्ती सूफिया के वो जो प्रिंसिपल था नॉर्थ में जिसकी बुनियाद पे नसीरुद्दीन चिराग देहली अलैहिर्रहमान ने कहा कि तबरुकात मेरे साथ दफन कर देना, क्योंकि अब मैं किसी को इसका अहल नहीं समझता कि मैं किसी को खिलाफत दूँ। तो चिश्ती सूफिया ने अप टू शेख नसीरुद्दीन चिराग देहली किसी ने लैंड ग्रांट्स नहीं ली, फतू लिया, फतू एक्सेप्ट किया लैंड ग्रांट, लेकिन ख्वाजा बंदा नवाज ने लैंड ग्रांट्स, उनके डिसेंडेंट्स ने लैंड ग्रांट्स ली जी, और उसमें उनको कोई वो नहीं। अच्छी बात, आपकी तशरीफ़ आवरी के लिए बहुत बहुत हम ममनून हैं, बहुत बहुत शुक्रिया। मीट द ऑथर प्रोग्राम में गुफ्तगू का सिलसिला आइंदा भी जारी रहेगा। आइंदा किसी दूसरे ऑथर के साथ मीट द प्रोग्राम में आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए शुक्रिया। You were listening to Meet the Author, Radio Manu 90.0 FM's book review show. ये है रेडियो मानू 90.0 FM। चलो बात करके देखते हैं।